आईटी में रिसर्च हमारे किन मसाइल को हल कर सकती है? हम सनदी शोबे में क्या रिसर्च कर सकते हैं? तामीरात में रिसर्च करके हम अपनी ज़िंदगी किसी हद तक किस तरह आरामदेह बना सकते हैं और बिजली के बिलों को कम कर सकते हैं? समाजी मसाइल पर क्या रिसर्च की जा सकती है? मैं हूं आपका होस्ट नईम ज़फ़र कंबो और आपको अपने यूट्यूब चैनल फ्रॉम पोटेंशियल टू रियलिटी में खुशामदीद कहता हूं। मैं इस चैनल पर अपनी ही लिखी हुई एक किताब मुमकिनात से हकीकत तक पर मबनी वीलॉग्स की एक सीरीज़ पेश कर रहा हूँ। ये किताब उर्दू में है और इस किताब का मौजू ये है कि पाकिस्तान कैसे एक तरक्की याफ्ता मुल्क बन सकता है। ये किताब तकरीबन 470 सफ़हात पर मुश्तमिल है और ये किताब लिखने के बाद एक मरहले पर मैंने ये महसूस किया कि इसे ऑडियंस के वसीतर हल्के तक पहुँचाया जाए। चुनांचे मैंने इसका अंग्रेज़ी में तर्जुमा किया और अब ये किताब अमेज़ॉन पर दस्तयाब है। अंग्रेज़ी के लिए मैंने इसका नाम रखा फ्रॉम पोटेंशियल टू रियलिटी और यही इस चैनल का भी नाम है। यहाँ इस बात की याद दहानी ज़रूरी है कि हमारे तमाम व्लॉग्स का मकसद यही है कि दुनिया में तरक्की में इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ टेक्निक्स को पाकिस्तान के हालात पर अप्लाई किया जाए और ऐसी राहें तलाश की जाएँ जिनसे पाकिस्तान एक तरक्की याफ्ता मुल्क बन सके। चुनांचे ये तमाम व्लॉग्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, यानी एक तसलसल है। पिछले व्लॉग में हमने ये डिस्कस किया था कि पाकिस्तान किन शोबों में रिसर्च कर सकता है और उसके लिए फंड्स कहाँ से दस्तयाब हो सकते हैं। हम रिसर्च का कल्चर किस तरह फ़रोग़ दे सकते हैं। ज़ाहिर है कि इब्तदा में हम हाई टेक फील्ड्स में रिसर्च नहीं कर सकेंगे, लेकिन हम अपने मसाइल को हल करने के लिए तो रिसर्च कर सकते हैं। पिछले व्लॉग में ज़राअत को डिस्कस किया गया था। इस व्लॉग में हम IT, मैन्युफैक्चरिंग, तामीरात और समाजी मसाइल के हवाले से तहकीक का जिक्र करेंगे। IT की फील्ड में हम किन फौरी नौइयत के मसाइल के हल के लिए रिसर्च कर सकते हैं। हमारे IT से मुताल्लिका नौजवानों के लिए चैलेंज होना चाहिए कि क्रेडिट कार्ड के लिए सिक्योर सिस्टम बनाएं जो कि हैक ना हो सके। पाकिस्तान में कुछ ऐसे भी वाक़यात हुए हैं कि मुजरमों ने ATM मशीन पर ऐसा डिवाइस लगा दिया जो कार्ड इस्तेमाल करने वाले के डाटा चोरी कर लेता था और इस डाटा की बुनियाद पर नया कार्ड बनाकर ATM से पैसे निकाल लिए गए। इसका नुकसान किसी न किसी को तो उठाना पड़ा। ज़्यादा इम्कान है कि बैंक ने ये नुकसान बर्दाश्त किया होगा। इसलिए बैंकों को चाहिए कि इसमें रिसर्च के लिए फंडिंग करें और नौजवानों को चैलेंज दें कि वो इसका फुल प्रूफ हल निकाल कर लाएं। इसके अलावा लोगों को फ्रॉड कॉल्स आती हैं कि उनका इनाम निकल आया है और उनसे कुछ मालूमात मांगी जाती हैं। उसके तदारक के लिए भी नौजवानों से R&D करवाई जाए। आजकल सिर्फ कार्ड चोरी होना मसला नहीं रहा, बल्कि AI के ज़रिए किसी की आवाज़ या चेहरा बदल कर फ्रॉड करना बड़ा ख़तरा बन गया है। ऐसी मोबाइल ऐप या सिस्टम बनाया जाए जो टेलीकॉम कंपनियों के साथ मिलकर काम करे। जब भी किसी मशकूक नंबर से कॉल आए जो कि पहले भी रिपोर्ट हो चुका हो, तो सार्फिन के फ़ोन पर रेड अलर्ट लिखा हुआ आ जाए या वो कॉल खुद ब खुद ब्लॉक हो जाए। अमेज़ॉन पर पाकिस्तानी सेलर्स के लिए दरपेश मुश्किलात की सबसे बड़ी वजह एतबार का फुकदान है, यानी कि ट्रस्ट डेफिसिट है, जो माजी में कुछ लोगों की जानिब से की जाने वाली धोखाधड़ी, अकाउंट हैकिंग और गलत मालूमात की वजह से पैदा हुआ। इसके हल के लिए रिसर्च की जानी चाहिए। सिम स्वैप अटैक्स का फुल प्रूफ हल निकाला जाए। मुजरम आपकी सिम को डुप्लीकेट करवा कर OTP इंटरसेप्ट कर लेते हैं और बैंक अकाउंट खाली कर देते हैं। इस तरह के बहुत सारे वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। इसके लिए रिसर्च की जानी चाहिए। इसके अलावा नेशनल फ्रॉड रिपोर्टिंग एंड ब्लॉकिंग प्लेटफॉर्म बनाया जाना चाहिए, यानी कि अलग अलग जो बैंक से या ऐप्स में फ्रॉड रिपोर्ट होता है, कोई सेंट्रल सिस्टम नहीं, एक ऐसा मोबाइल ऐप होना चाहिए जो कि FIA, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी PTA के साथ मुंसलिक हो, जो तमाम फ्रॉड नंबरों और लिंक्स को रियल टाइम में शेयर करे और ऑटो ब्लॉक कर दे। ये सब चैलेंजेस पाकिस्तान के मखसूस मसाइल को हल करेंगे और नौजवानों को एंटरप्रेन्योर बनने का मौका देंगे। बैंक्स और PTA को इसके लिए फंडिंग करनी चाहिए। एक अच्छा हल बनाने पर स्टार्टअप फंडिंग भी दी जानी चाहिए। इसके अलावा एक मसला ये है कि बड़ी उम्र के जो अफराद हैं उनके फिंगरप्रिंट मैच नहीं करते। इस मसले को कोई हल निकाला जाए। मसलन आँख की पुतली जो रेटिना स्कैन है, उंगलियों के फिंगरप्रिंट्स या चेहरे की जो पहचान है, फेशियल रिकग्निशन, इन तीनों फैक्टर्स को क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड के साथ मल्टी फैक्टर तस्दीक की जानी चाहिए, यानी कि मल्टी फैक्टर एथेंटिकेशन के तौर पर इस्तेमाल किया जाए इसे। ये निज़ाम मौजूद तो है और दुनिया में इस्तेमाल भी हो रहा है, लेकिन इसे मुकामी तौर पर तैयार किया जाए और इसमें चैलेंज ये हो कि ये सिस्टम सस्ता हो, तेज़ रफ्तार हो
اور پاکستانی جیسے ماحول میں جہاں بجلی کا اتار چڑھاؤ بھی رہتا ہے اور ڈسٹ وغیرہ بھی ہوتی ہے تو اس میں بھی یہ قابل اعتماد ہو۔ اس کے علاوہ سائبر سیفٹی کے لیے قومی پلیٹ فارم پر تربیت کا ایک چیلنج ہے کہ نوجوانوں کو چیلنج دیا جائے کہ وہ اس کے لیے قومی سطح کا سائبر تھریٹ انٹیلیجنس پلیٹ فارم بنائے جو ملک بھر سے بلکہ دنیا بھر سے اسکیمز، فراڈ اور ویب سائٹس، ایسی جو فراڈ ویب سائٹس ہیں اور مالویئر کی معلومات اکٹھی کرے، ان کا تجزیہ کرے اور عوام کو الرٹ جاری کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ عوام بالخصوص بزرگ شہریوں کو سائبر جرائم سے بچانے کے لیے انٹر-ایکٹیو تربیتی ماڈیولز بنائے جائیں۔ آپ چیلنج دیں نوجوانوں کو کہ یہ تیار کر کے دیں۔ اور اس کے علاوہ جو موبائل سنیچنگ ہے اور اس میں بہت زیادہ اموات بھی ہو جاتی ہیں تو اس کا بھی کوئی تدارک ہونا چاہیے۔ ویسے ایک بنیادی سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب ہر موبائل کا IMEI انٹرنیشنل موبائل ایکوپمنٹ آئیڈینٹی ہوتی ہے اور وہ PTA کے پاس وہ رجسٹرڈ بھی ہے تو پھر موبائل چھیننے والوں کے لیے فائدہ مند کیوں رہتا ہے؟ اس کی 3-4 وجوہات ہیں۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ اس کی پارٹس کی فروخت ہو جاتی ہے۔ اگر حکومت IMEI کو بلاک بھی کر دے تو فون کے جو اندرونی حصے ہیں جیسے LCD اسکرین ہے، کیمرہ ماڈیول ہے، بیٹری ہے اور اسپیکر، وہ تو بلاک نہیں ہوتے۔ چنانچہ چھیننے والے فون کو توڑ کر اس کے جو مہنگے پارٹس مرمت کرنے والی دکانوں کو بیچ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ IMEI کی اس کو تبدیل بھی کر دیا جاتا ہے۔ ID کے میدان میں مجرمانہ ذہن رکھنے والے افراد نے اس کا حل نکال لیا ہے۔ سافٹ ویئر کے ذریعے فون کا اصل بلاک شدہ IMEI نمبر مٹا کر اس کی جگہ کسی پرانے یا سستے فون کا رجسٹرڈ IMEI نمبر ڈال دیا جاتا ہے۔ اسے مارکیٹ کی زبان میں پیچنگ کہتے ہیں۔ چنانچہ بلاک ہونے کے باوجود فون دوبارہ نیٹ ورک پر فعال ہو جاتا ہے کیونکہ سسٹم اسے ایک نیا اور قانونی نمبر سمجھتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہاں سے جو فون چھینے جاتے ہیں وہ بین الملک بھی اسمگل ہو جاتے ہیں، کچھ ممالک میں وہ چلے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ رپورٹنگ میں تاخیر بھی لوگ کرتے ہیں۔ جب موبائل چھینا جاتا ہے تو صاف کو پولیس رپورٹ درج کروانے اور PTA سے فون بلاک کرانے میں کئی گھنٹے یا دن لگ جاتے ہیں۔ اس دوران چھیننے والے فون کا ڈیٹا صاف کر کے انفیکٹڈ ریسیٹ کر کے اسے آگے بیچ چکے ہوتے ہیں۔ اس کے لیے ہارڈ ویئر لیول کا کوئی لاکنگ سسٹم بنایا جائے۔ IMEI سسٹم ایسا بنایا جائے کہ اگر فون کا مدر بورڈ خود بخود ایک ایسا سگنل بھیجے جو اسکرین اور کیمرے کو بھی کل کر دے۔ ایک ہارڈ ویئر ڈیٹ ٹیکنالوجی متعارف کرائیں کل سوئچ کے طور پر۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ریسرچ کی ضرورت ہے۔ ہارڈ ویئر کل سوئچ کا مطلب ہے کہ فون کے مدر بورڈ کے اندر ایک ایسا سرکٹ ہو جو ریموٹ سگنل ملتے ہی خود کو مستقل طور پر ناکارہ کر دے۔ اس کے علاوہ کئی جدید پروسیسرز میں ای فیوز بھی ہوتے ہیں۔ اگر فون کو غیر قانونی طریقے سے کھولنے یا سافٹ ویئر بدلنے کی کوشش کی جائے تو ای فیوز اڑ جاتا ہے جس کے بعد وہ فون کبھی بھی آن نہیں ہو سکتا۔ اگر پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی موبائل کمپنیوں کے لیے لازمی قرار دے دے کہ ہر فون میں ایک ایسا ریموٹ سیلف ڈسٹرکٹ کوڈ ہو جو صرف سرکاری ڈیٹا بیس سے ایکٹیو ہو سکے تو چوری شدہ موبائل جو ہیں پھر ان کے لیے کارآمد نہیں رہیں گے۔ ہمارے نوجوانوں کو ایسا ٹاسک دیا جانا چاہیے کہ وہ ایسی کمپوننٹ انکرپشن ٹیکنالوجی پر ریسرچ کریں جہاں فون کا مدر بورڈ، اسکرین اور کیمرہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک سیکرٹ ڈیجیٹل ہینڈ شیک کریں۔ اگر اسکرین کو اس کے اصل مدر بورڈ سے الگ کر کے کسی دوسرے فون میں لگایا جائے تو وہ اسکرین کام ہی نہ کرے۔ اور اس کے علاوہ فوری بلاکنگ ایپ بنائی جائے جو کہ IMEI کا نمبر اسٹور کرے اور اس نمبر کو فوری طور پر بلاک کر دیا جائے۔ IMEI کو ہارڈ ویئر میں اس طرح سے محفوظ کیا جائے کہ اسے تبدیل ہی نہ کیا جا سکے۔ تو اس پر ریسرچ کی جانی چاہیے اور ہمیں پھر جو مینوفیکچرنگ کمپنیاں ہیں ان کو اپنی ڈیمانڈ دینی چاہیے کیونکہ ہم بہت بڑی تعداد میں ان فونز کو امپورٹ کرتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں صنعتی ریسرچ یعنی مینوفیکچرنگ کے شعبے میں ریسرچ کی۔ اگر ہم اپنی صنعتی برآمدات کو بڑھانا چاہتے ہیں تو ان کی پیداواری لاگت کو کم کرنا ہوگا۔ اس میں سب سے بڑا جو حصہ ہے وہ پاور کا ہے یعنی بجلی کی قیمت کو کم کرنا ہوگا۔ اس کے لیے ریسرچ کی جانی چاہیے کہ ہم کس طرح سستی بجلی بنا سکتے ہیں۔ اگلے ویلاگز میں ہم اس پر تفصیلی ڈسکشن کریں گے۔ اس کے علاوہ بجلی کے ضیاع کو بچانے کے لیے ریسرچ ہونی چاہیے، انرجی ایفیشنسی پر کام ہونا چاہیے۔ یہاں ریسرچ کا رخ یہ ہونا چاہیے کہ ویسٹ ہیٹ ریکوری پر کام ہو یعنی کہ کارخانوں کی مشینوں سے نکلنے والی گرمائش کو دوبارہ بجلی یا حرارت میں بدلنے کے لیے سسٹمز پر ریسرچ ہو۔ ایسے سسٹمز موجود ہیں، ہم چھوٹے پیمانے کے سسٹمز کس طرح بنا سکتے ہیں اس پر ریسرچ کی جانی چاہیے۔ اسی طرح سے کیمیکل ویسٹ کو ٹھکانے لگانے کے سستے اور محفوظ طریقے تلاش کیے جانے چاہیے۔
रिवर्स इंजीनियरिंग किस तरह की जा सकती है, इस पर रिसर्च होनी चाहिए। इसमें बुनियादी नुक्ता यह है कि हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि तमाम दरामदी अशिया के मुकामी मुतबादिल के लिए रिसर्च हो। जिस तरह पिछले व्लॉग में हमने जिक्र किया था कि इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने का क्रेडिट तो टेस्ला को जाता है, लेकिन रिवर्स इंजीनियरिंग की वजह से चीनी कंपनी BYD ने सस्ती गाड़ियां बना ली और इस वक्त वो आलमी सतह पर नंबर 1 है। चीन की कंपनी BYD ने शुरू में जापानी बैटरियों की रिवर्स इंजीनियरिंग की, फिर उनके डिजाइन को बेहतर बनाया, ऑप्टिमाइज किया और आज वो टेस्ला से ज्यादा गाड़ियां बेच रहे हैं। पाकिस्तान को भी नकल से असल तक का सफर इसी तरह शुरू करना होगा। इसके अलावा स्मार्ट ग्रिड टेक्नोलॉजी पर रिसर्च होनी चाहिए कि कैसे बिजली की जो तकसीम के दौरान ज़िया होता है, लाइन लॉसेस होते हैं और चोरी को डिजिटल मॉनिटरिंग के जरिए से रोका जाना चाहिए। एनर्जी ऑडिट के सॉफ्टवेयर हमारे नौजवान बनाएं, ऐसी मुकामी ऐप्स और सिस्टम्स बनाएं जो फैक्ट्रियों को बताएं कि उनकी कौन सी मशीन ज़रूरत से ज़्यादा बिजली ले रही है, यानी पावर फैक्टर करेक्शन किया जाना चाहिए। पाकिस्तानी मसनूआत को आलमी मंडी यानी कि अमेज़ॉन और ईबे तक पहुंचाने के लिए सस्ते और महफूज सप्लाई चेन सिस्टम्स पर रिसर्च की जानी चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं कंस्ट्रक्शन की। पाकिस्तान की गर्मी को मद्देनजर रखते हुए फ्लैट और घर बनाए जाने चाहिए। पाकिस्तान की शदीद गर्मी जहां दर्जे हरारत 50 डिग्री तक चला जाता है, अगर हम सिर्फ तामीराती अंदाज बदल लें तो AC की ज़रूरत 50% तक कम हो सकती है। इस पर रिसर्च की जानी चाहिए, यानी इंसुलेशन मटेरियल्स पर काम हो। पाकिस्तान में ज़्यादातर घर कंक्रीट और ईंटों से बनते हैं जो हरारत को जज़ब करके रात भर कमरों को गर्म रखते हैं। दीवारों के दरमियान थर्मोपोर शीट्स या हॉलो ब्रिक्स के इस्तेमाल पर रिसर्च होनी चाहिए ताकि बाहर की गर्मी अंदर ना आ सके। इस पर काम तो हो रहा है लेकिन अभी तक लोग कायल नहीं हो पाए। इसी तरह रूफ को कूल करने के कूल रूफ टेक्नोलॉजी पर काम होना चाहिए, उस पर रिसर्च हो ताकि जो मुकामी मट्टी या सफाई चूने में कौन से केमिकल्स बनाकर ऐसा सस्ता पेंट बनाया जाए जो सूरज की शुआओं को 90% तक वापस रिफ्लेक्ट बैक कर दे। इससे छत का दर्जा हरारत 10 डिग्री तक कम हो सकता है। इसके अलावा विंड कैचर और वेंटिलेशन सिस्टम पर काम होना चाहिए। फ्लैट्स में सबसे बड़ा जो मसला है वो हब्स और हवा का न होना है। सिंध खासतौर पर हैदराबाद में बादगीर यानी कि हवादान की कदीम रवायत मौजूद है। रिसर्च होनी चाहिए कि उसे जदीद अपार्टमेंट्स में कैसे शामिल किया जाए ताकि बगैर बिजली के ठंडी हवा हर कमरे तक पहुंच सके। फ्लैट्स के ऐसे नक्शों पर रिसर्च हो जो कुदरती हवा के दबाव को इस्तेमाल करते हुए अंदर की गर्म हवा को खुद ब खुद बाहर निकाल दें। इसके अलावा जियोथर्मल कूलिंग, ये दुनिया भर में ये तरीका इस्तेमाल होता है, खासतौर पर शुमाली अमेरिका में ये इस्तेमाल होता है और उसके लिए बैंक फाइनेंसिंग भी होती है। ज़मीन के नीचे का जो दर्जा हरारत है वो सतह के मुकाबले में काफ़ी कम रहता है। इससे फ़ायदा उठाने के लिए अर्थ एयर टनल पर रिसर्च करके इसमें ज़मीन के नीचे 10 से 15 फुट गहराई में पाइप बिछाए जाते हैं और इससे बाहर की गर्म हवा जब इन पाइपों से गुजरती है तो ज़मीन की ठंडक जज़ब करके अंदर आती है। ये कुदरती AC है जो सिर्फ एक पंखे की बिजली लेता है। ये टेक्निक बड़े पैमाने पर इस्तेमाल की जानी चाहिए, इस पर रिसर्च होनी चाहिए। हम अपने हालात के लिहाज से देखें कि हम इसमें क्या बेहतरी ला सकते हैं। इसी तरह तामीराती शोबे में सर्दी से बचाव भी तहकीक का अहम मौजू हो सकता है। हरारत को महफूज रखने के लिए इंसुलेशन का जो इस्तेमाल है उस पर एक तहकीक की ज़रूरत है, क्योंकि मुल्क के शुमाली और पहाड़ी इलाके जैसे गिलगित बिल्तिस्तान या कोयटा वगैरह बलूचिस्तान में या खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाके या मरी का इलाका या आज़ाद कश्मीर में नीलम वैली वगैरह में बाद माइनस में दर्जा हरारत चला जाता है। तो तहकीक से तमाने की बचत और थर्मल कंफर्ट और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ मुमकिन है। इसके लिए रिसर्च की जानी चाहिए जो कि वहाँ के मुकामी अफराद की ज़िंदगियों को किसी हद तक आसान बना सकती है। घर ऐसे बनाए जाने चाहिए कि जो कुदरती तौर पर गर्म रहें। इस सिलसिले में ट्रॉम्बे वॉल टेक्नोलॉजी पर भी काम हो। ये एक ऐसी सस्ती और कदीम टेक्नोलॉजी है जिसे जदीद साइंसी शक्ल दी जा सकती है। इसमें घर की जुनूबी दीवार जो साउथ वॉल है उस पर शीशे की एक तय लगा दी जाती है जिसके पीछे दीवार को काले रंग से पेंट किया जाता है। दिन भर सूरज की हरारत इस दीवार में जज़ब होती है और रात को ये हरारत आहिस्ता आहिस्ता कमरे के अंदर मुंतकिल होती रहती है। पाकिस्तानी माहौल में शुमाली इलाका जात में सूरज की रोशनी बहुत तेज़ होती है। वहाँ ये निज़ाम बगैर बिजली के घर को 15 से 20 डिग्री तक गर्म रख सकता है। इसके अलावा रॉकेट मॉस हीटर
یہ ایک انتہائی مؤثر چولہا ہے جو کہ عام چولہے کے مقابلے میں 90% کم لکڑی استعمال کرتا ہے۔ اسے گیس پر چلانے کے لیے ریسرچ کی جانی چاہیے۔ ہم ہر سال ہزاروں درخت صرف اس لیے کاٹ دیتے ہیں کیونکہ ہمارے گھر تھرمل ڈیزائن کے مطابق نہیں ہیں۔ اگر ہم صرف انسولیشن پر ریسرچ کریں تو ہم نہ صرف اپنے جنگلات بچا سکتے ہیں بلکہ ان علاقوں میں غربت کو بھی کم کر سکتے ہیں، کیونکہ لوگوں کی آدھی جو آمدنی ہے وہ صرف لکڑی خریدنے میں خرچ ہو جاتی ہے۔ تحقیق کے فنڈز کی فراہمی کے بعد اسے مناسب طریقے سے مانیٹر کرنا بھی ضروری ہے تاکہ حسب منشاء نتائج نکل سکیں۔ کراچی یونیورسٹی کے سابق وائس چانسلر ڈاکٹر عبدالوہاب اپنی خود نوشت سرکاری اداروں میں اصلاح میں بیان کرتے ہیں کہ کس طرح یونیورسٹی کے ایک ریسرچر یعنی محقق نے کھارے پانی سے فصلیں اگانے کے پروجیکٹ کے لیے فنڈز لیے، لیکن اس میں وہ جعلسازی کرتے رہے اور میٹھے پانی کو استعمال کر کے فصلیں اگاتے رہے۔ چنانچہ اس کی مانیٹرنگ بھی انتہائی ضروری ہے۔ تحقیق کا دائرہ کار صرف سائنسی معاملات، صنعت، زراعت اور معیشت تک محدود نہیں ہے، بلکہ ہمارے سماجی مسائل بھی تحقیق کے متقاضی ہیں، بلکہ ان میں شاید زیادہ تحقیق کی ضرورت ہے۔ میری نظر سے گداگاری کے بارے میں ایک عملی تحقیق گزری جو کہ ملتان کی ایک اہم حکومتی شخصیت نے یونیورسٹی کے طلباء کے ذریعے کروائی تھی، لیکن میں نے نہایت افسوس سے یہ بات نوٹ کی کہ طلباء کے اس گروپ نے اس تحقیق کے ساتھ انصاف نہیں کیا۔ لگتا ہے کہ انہیں جو کچھ گداگر بتا رہے تھے وہ اس پر یقین کرتے ہوئے اسے نوٹ کر رہے تھے۔ ان میں ایک پرتجسس طالب علم کا ذوق و شوق نہ تھا، اور اس تحقیق کا لب لباب یہ تھا کہ لوگ اپنی ضروریات سے مجبور ہو کر بھیک مانگتے ہیں۔ یہ بات کافی حد تک درست بھی ہے، لیکن بہرحال اس کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے کہ کچھ لوگوں نے اسے کاروبار بنایا ہوا ہے۔ اس کام کے لیے بچوں کو اغوا بھی کیا جاتا ہے اور انہیں معذور بھی کیا جاتا ہے، انہیں مخصوص جگہوں پر لا کر بٹھایا بھی جاتا ہے۔ آخر ایک انتہائی ضعیف العمر یا معذور بھکاری ایک مخصوص جگہ پر کس طرح پہنچ جاتا ہے؟ کوئی تو اسے لاتا اور لے جاتا ہوگا۔ تو جو ہمارے جو سوشل مسائل ہیں ان پر بھی ریسرچ اور تحقیق کی اشد ضرورت ہے۔ دنیا میں موجودہ دور جو ہے وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا ہے، اور اس میں تحقیق و ترقی R&D کی وجہ سے مسلسل تبدیلیاں ہوتی ہیں۔ آج کے دور میں معیشت، معاشرت، دفاع، ملکی وقار، امن و امان، غرض کے ہر شعبہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا ہی مرہون منت ہے۔ اس میں مہارت حاصل کیے بغیر آپ خوشحالی بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ چنانچہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دنیا میں غیر متعلقہ نہ ہو جائیں، irrelevant نہ ہو جائیں، تو ہمیں تحقیق و ترقی کا کلچر پیدا کرنا ہوگا، اس حد تک کہ معاشرے میں اس کے واضح اثرات نظر آئیں۔ پاکستانی ایک محنتی اور ذہین قوم ہے، لیکن ہمارے پاس زیر زمین خزانے نہیں ہیں۔ چنانچہ ہمارے پاس دور حاضر کی ترقی کے مروجہ طریقوں یعنی کہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں کاملیت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ یہی راستہ ہمیں معاشی خوشحالی، امن و امان اور عسکری تحفظ فراہم کر سکتا ہے۔ اس ویلاگ میں اتنا ہی۔ اگلے ویلاگ میں ہم نئے چیپٹر کا آغاز کریں گے کہ دنیا کی دوسری قوموں نے کیسے ترقی کی۔ اس میں پہلے ہم مغرب کی ترقی سے ابتدا کریں گے اور اس کے بعد مشرق بعید کے ممالک کا ذکر کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔